कैसी बेबसी है तू। तेरे लिए जीने का दातो, बस दुआ करें मैं जल्दी कट लूं। उससे मोहब्बत हुई तो ऐसा लगा खुद से मोहब्बत हो गई, खुद से नजरें नहीं बता पा रही। कोमा में वही लड़की क्यों हो रही है? पेशेंट है यार। तो डॉक्टर्स हैं और तुम्हें वॉलंटियर करने की जरूरत नहीं थी। ऐसा नहीं है जैसा तुम समझ रही हो। मैंने इसलिए नहीं वॉलंटियर किया क्योंकि मैंने उसको पहचान लिया था। केस आ गया, मैंने कर लिया। एटलीस्ट मुझे तो बता देती। मैं इतनी परेशान हो रही थी। आई वाज थिंकिंग ऑफ कंप्लेनिंग इन द पुलिस नाउ। शक्ल नहीं देखना चाहता मैं उसकी, अब बहुत तकलीफें लाता हूँ। आपको तो पता है वैसे और भी वीडियोस आ गए हैं। दूसरी कौन सी वीडियोस? तुम देखो अपनी, बस करा नहीं सकती तो एटलीस्ट नॉर्मल तो एक्ट करो ना। अगर वो मान भी गई ना, मैं तब भी नहीं मानूंगा। खैर तू अब जो मिले सुन ले ये सदा, आँखों की नमी है तू, खत है जो तुझको लिखे शायद मिल ना सके। मैं नहीं जानती एंड आई थिंक आंटी इस वक्त हमें कामयाब पे फोकस करना चाहिए। तो ये डिम्पल ये दिखा दो मुझे। अरे आयरा, क्या कर रहे हो तुम यार? बोर हो रहे होगे? आओ डिस्कशन में आओ। कसम से मुझे पता होता ना डॉक्टर बनने में इतनी खवारी है, मैं कभी मेडिकल ना लेती। Is this? कर रहे हैं। क्यों? कामयार जब फायरा के घर पहुंचा तो इसके चेहरे पर बिल्कुल भी गुस्सा नहीं था, बस वो खामोश था। लेकिन उसकी खामोशी में भी बहुत बड़ा तूफान था जो उसके अंदर से उठ रहा था, और वो बहुत एहतियात से चलता हुआ दरवाजे तक आया। फारिया ने जब कहने की कोशिश की और जब उसने कामयार की आंखों में देखा तो वो वहीं रुक गई, क्योंकि कामयार की आंखों में उसे कुछ न कुछ तो नज़र आया था। उसकी आंखों में और कुछ नहीं बल्कि सब सच सच नज़र आ रहा था। और कामयार ने वहाँ सिर्फ एक ही अल्फाज कहा, जो ये है कि मुझे सब मालूम हो चुका है। कामयार की आवाज़ धीमी थी लेकिन बहुत मजबूत थी। कामयार ने उससे कहा कि मैं उस लड़की को अस्पताल में देख के आ रहा हूँ जिससे फायरा के तो रंग ही उड़ गए थे। वो डर के मारे कामयार से पीछे हटने लगी थी, लेकिन कामयार ने उसका हाथ पकड़ा और कामयार का सबब बिल्कुल ही टूट चुका था। उसने इतना ज़ोर का थप्पड़ मारा कि पूरे कमरे में उसकी आवाज़ गूंज उठी। फारिया ज़मीन पर बैठ गई और रोने लगी और उसके होंठ ऐसे खड़खड़ा रहे थे कि वो जैसे बिल्कुल ही डर गई हो। लेकिन कामयार उसके सामने खड़ा रहा और उसे इतना सब बुरा बोलता रहा और उसका भी सब्र टूट गया। और उसने बोला कि हाँ, ये सब मैंने किया है, लेकिन मैंने अकेले ने नहीं किया, मेरे साथ खावर भी मेरे साथ था उस वक्त। फायरिया ये भी बोलेगी कि ये सब उसी का ही मंसूबा था, और वो ये सब उगल देगी कि ये उसी का ही मंसूबा था। वो तुम्हें और आयरा को एक साथ देखना नहीं चाहता था। जब कामयार ने ये सुना तो कामयार का दिल तो बिल्कुल ही टूट कर रह गया। वो फारिया को अब कुछ भी नहीं कहेगा और फ़ौरन वहाँ से निकल जाएगा और जाकर सीधा डॉक्टर साहब के घर पहुँचेगा। लेकिन डॉक्टर साहब के घर पहुँचने के बाद उसकी आखिरकार यही होगी कि वो डॉक्टर साहब के सामने अपना सारा सच बयान कर सके। लेकिन कामयार ये सब जानता नहीं है कि वहाँ जो कुछ भी होगा वो ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, चाहे इसने अपने दादी को सब कुछ सच बता भी दिया हो, क्योंकि उसने अपने दादी से भी यही कहा था कि वो फारिया से शादी नहीं करना चाहता और आयरा से भी नहीं करना चाहता। लेकिन अंदर ही अंदर कामयार अभी भी सिर्फ आयरा को ही चाहता है कि आयरा ही इसकी दुल्हन बने, और वो किसी से भी शादी नहीं करना चाहता क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ आयरा से ही प्यार करता है। डॉक्टर साहब जैसे ही कामयार को देखेंगे वो बिल्कुल ही गुस्सा हो जाएंगे। वो कामयार से कहेंगे कि कामयार यहाँ से तुम चले जाओ, लेकिन कामयार कहेगा कि डॉक्टर साहब मेरी एक बात तो सुन लें, एक बार मुझे सच्चाई का मौका दें, मैं अपनी सच्चाई के बारे में कुछ बयान करना चाहता हूँ, प्लीज़ मुझे एक मौका दें ताकि मैं अपनी सच्चाई बयान कर सकूँ।
لیکن ڈاکٹر صاحب بالکل بھی نہیں رکیں گے کیونکہ انہوں نے خاور کے ساتھ رشتہ توڑوا کر کامیار کے ساتھ آئرہ کا رشتہ کیا تھا اور یہ ان کی بہت بڑی غلطی تھی اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد ابھی کامیار کی وہ کوئی بھی بات نہیں سنیں گے. لیکن کامیار کہے گا کہ ڈاکٹر صاحب پلیز میری کوئی ایک بات سن لیں, مجھے اپنی سچائی کے بارے میں ایک بات کرنے دیں. لیکن ڈاکٹر صاحب اس کو وہاں سے نکال دیں گے کیونکہ ڈاکٹر صاحب کو یہی لگتا ہے کہ انہوں نے پہلے جو غلطی کر لی ہے وہ ابھی اس غلطی کو دوبارہ دہرانا نہیں چاہیے, آئرہ کو اب آگے بڑھنا چاہیے. کامیار جیسے ہی کچھ کہنا چاہے گا ڈاکٹر صاحب اس کو وہیں پر ٹوک لیں گے اور کہیں گے کہ ہم نے خاور کا رشتہ آئرہ کے لیے طے کر دیا ہے, اب تم یہاں سے باہر چلے جاؤ, اب ہم تمہاری کوئی بھی بات نہیں سننا چاہتے. کامیار چیخے گا, چلائے گا کہ یہ سب اس کی سازش ہے, آپ اس کی شادی آئرہ سے نہ کروائیں. لیکن ڈاکٹر صاحب اس کی بات کب سنیں گے؟ ڈاکٹر صاحب کہیں گے کہ پہلے بھی میں نے تم پہ یقین کیا تھا لیکن تم نے مجھے دھوکہ دیا, اس لیے اب میں آئرہ کی شادی اسی سے ہی کرواؤں گا, جو مجھے روک سکتا ہے وہ روک لے. کامیار پھر چیخے گا, چلائے گا, لیکن اسی وقت آئرہ سامنے آ جائے گی. آئرہ کی آنکھیں بالکل خشک ہوں گی, اسے کوئی بھی پچھتاوا نہیں ہوگا کہ اس کی شادی ٹوٹ گئی ہے اور وہ آ کر کامیار سے بولے گی کہ میرے بابا جو فیصلہ کریں گے میں ان کے ساتھ ہوں, تم اب میرے ساتھ کچھ بھی نہیں کر سکتے. میرے بابا نے خاور کے ساتھ میری شادی طے کر دی ہے اور میں ابھی خاور سے ہی شادی کرنا چاہتی ہوں, تم یہاں سے نکل جاؤ اور کبھی مجھے اپنا منہ نہ دکھانا. اس کے بعد خاور وہاں آ جائے گا اور وہ بھی سائڈ پہ کھڑا ہو جائے گا. اب کامیار اپنے آپ کو بہت برا بھلا کہے گا اور کہے گا کہ آئرہ بھی مجھ پر یقین نہیں کرتی, یہ کیسی بات ہے. اب کامیار پہلے جیسا ہو جائے گا, پہلے جیسا یونیورسٹی جانا شروع کر دے گا اور بالکل پہلے جیسا ہو جائے گا, لڑائی جھگڑا بھی کرے گا. اس کے ماں باپ بہت پریشان ہوں گے کہ یہ کامیار کس طرح پر چل پڑا ہے. لیکن کامیار جو ہے وہ اس سے یہ بات برداشت ہی نہیں ہو رہی کہ آئرہ کی شادی خاور سے ہو رہی ہے, اس لیے وہ اس کے دل میں جو چلے گا صرف وہ وہی کرے گا. ڈاکٹر صاحب بھی اس کی بات پر بالکل بھی یقین نہیں کر رہے اور آئرہ تو اس کے ساتھ بالکل بھی نہیں ہے. آئرہ کو تو لگتا ہے کہ اس نے مجھے دھوکہ دیا ہے, یہ ہمیشہ سے ہی مجھے دھوکہ دینا چاہتا تھا اور یہ مجھ سے محبت بھی نہیں کرتا. لیکن انہیں کیا پتہ کہ کامیار اس سے بہت محبت کرتا ہے, وہ انہیں دھوکہ نہیں دے رہا بلکہ خاور انہیں دھوکہ دے رہا ہے. یہ خاور کی چالاکیوں میں بالکل ہی پھنستے جا رہے ہیں, انہیں کچھ اندازہ ہی نہیں ہے کہ خاور ان کے ساتھ سازش کھیل رہا ہے. یہ تو الٹا کامیار کو ہی غلط سمجھ رہے ہیں, لیکن انہیں آہستہ آہستہ آگے پتہ چل جائے گا کہ یہ کتنی بڑی غلطی کر رہے ہیں. لیکن وقت گزر گیا ہوگا, لیکن آپ ناظرین یہ بھی جانیں گے کہ ان دونوں کی شادی بالکل بھی نہیں ہوگی کیونکہ اس ڈرامے میں کامیار اور آئرہ کی ہی بالکل شادی ہونی ہے. لیکن ڈرامے میں ٹویسٹ تو آتا ہی آتا ہے, اس لیے ان دونوں کی شادی اینڈ پر ہو کر ہی رہے گی. ناظرین یہ ڈرامہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہے, لیکن ہمارے چینل کو پہلے آپ سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ ان کی نئی نئی اپڈیٹ آپ کو جلد از جلد مل سکیں. اس لیے ناظرین اب کامیار کو بھی یہی لگتا ہے کہ اگر وہ سچ ان کے سامنے لے آیا تو کوئی بھی اس کی بات پر یقین نہیں کرے گا, لیکن کامیار اس بات پر یقین کروا کر ہی رہے گا. وہ کسی طرح خاور کو کڈنیپ کروا لے گا, خاور کو کڈنیپ کروا کر اس سے سب کچھ اگلوائے گا, ویڈیو بنا کر ان سب کو بھیجے گا اور بولے گا کہ آپ ان کی سازشوں میں پھنستے جا رہے ہو, میں نے آپ کو پہلے بھی بولا تھا کہ یہ آپ سب کو دھوکہ دے رہا ہے لیکن آپ نے میری بات نہیں مانی. اب یہ دیکھیں, اس میں کامیار آئرہ کو یہ بھی بتائے گا کہ یہ دیکھو, ویڈیو دکھائے گا. اس کے بعد آئرہ وہاں خاموش ہو کر رہ جائے گی. ناظرین اس کے بعد کامیار اور آئرہ کی شادی ہو جائے گی. آئرہ کی شادی ہوگی, یہ دونوں بہت خوش رہیں گے. اس کے بعد جو خاور ہے اس کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا جائے گا, جس کے بعد وہ 10 سال بعد باہر نکلے گا. ناظرین یہاں پر ہی ڈرامہ اینڈ ہوتا ہے, لیکن اس سے پہلے اگر آپ کو ہمارا ڈرامہ اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. ناظرین ایک اور ڈرامے میں ٹویسٹ آیا ہے. ناظرین جب اگلے دن کامیار ان کے کلینک جائے گا ڈاکٹر صاحب کے, تو وہاں دیکھے گا کہ انہوں نے آئرہ کے رشتے کے لیے خاور کو اپنے گھر پر بلا رکھا ہے.
नाजरीन कामयार वहाँ जाएगा, उसकी आंखें पूरी जैसे रोने वाली होती हैं वैसे हुई होंगी, उनके नीचे काले धब्बे पड़े होंगे। वो उनसे जाकर धीमी आवाज़ में कहेगा कि आप तो मेरी बात पे यकीन करें, मैं आपको कह रहा हूँ कि आयरा का रिश्ता इसके साथ ना करें, ये आप सबको अपनी साजिश में फंसा रहा है, लेकिन आप बल्कि मेरा यकीन ही नहीं करते, इसलिए अब मैं सबूत अपने साथ लेकर आया हूँ। वो अपना मोबाइल निकालेगा और सबूत डॉक्टर साहब को दिखाएगा। डॉक्टर साहब वो सबूत देखेंगे और उनकी आंखें बिल्कुल ही वहीं जमी रह जाएंगी कि ये मैं क्या करने लगा था, अपनी बेटी का रिश्ता उस बंदे से कर रहा था कि जो हमें अपनी साजिशों में फंसा रहा है। इसके बाद डॉक्टर साहब अपने घर जाएंगे और खावर को कहेंगे कि खबीस इंसान, तुम मेरी बेटी के साथ शादी नहीं कर सकते। इसके बाद डॉक्टर साहब कामयार और आयरा की शादी तय कर देंगे, जिसके बाद उनकी शादी खुशी खुशी कर देंगे और यहाँ पर ही ड्रामा एंड हो जाए।